अस्सलाम वालेकुम जी। और मैं जो ख़ास अमाल आपको बताने जा रहा हूँ ये नज़र बद, जादू, नखुसत और बलाओं से निजात के लिए बाज़ इंसानों को ऐसा महसूस होता है जैसे किसी इंसान ने उन पे जादू कर दिया। और बाज़ औक़ात ऐसा होता भी है, और बाज़ औक़ात इंसान को नज़र बद खा रही होती है, उसकी तमाम खुशियों को जैसे दीमक चाटती है वैसे नज़र बद उनको बर्बाद कर रही होती है। और नखुसत एक ऐसी बला है कि इंसान का कोई काम नहीं बन पाएगा। इंसान जो है वो हर वक्त काफिली सुस्ती में पड़ा रहेगा। इन तमाम चीज़ों से निजात के लिए वो अमलियात बताए जाएंगे। फर्ज करें अगर आपको ये नहीं पता चल रहा कि ये नजर बद है, जादू है, तो उस सूरत में भी ये अमलियात करेंगे तो नुकसान नहीं होगा, फायदा होगा। अगर आप पे नहीं भी कोई मसला तो इनको एक दफ़ा करके ज़रूर देख लेना चाहिए। हमें बहुत से मैसेजेस आते हैं इन अमाल के लिए, सीखने वाले भी करते हैं, तो इसलिए ये अमाल आपको बताए जाते हैं। ख़ास अमाल होते हैं, आसान होते हैं, कोई भी इंसान इनको करके तो इन मसाइल से निजात पा सकता है। इस अमल को करने से ये भी बता दूं कि इंसान को दिली सुकून मिलना शुरू हो जाता है जो परेशानियों में गिर चुका हो। तो अमल नहायत आसान है, जो भी करना चाह रहा है एक बावजू हालत में करेगा। माहवारी के दिनों में बहनें बिल्कुल अमल नहीं करेंगी, फायदा नहीं होगा। तन्हाई में नकल करें, अगर तावीज़ है वजीफा है तो तन्हाई में बैठ के पढ़ें। ये पहला अमल बराए नजर बद है, यानी बुरी नजर के लिए, ईवल आई से प्रोटेक्शन के लिए और इसके इलाज के लिए इस नक्श को लिखकर गले में बांधे, नजर बद दूर हो जाएगी। छोटा सा नक्शा है, 9 खानों का नक्शा, कोई लंबा नहीं है। इसको नकल करना है और अपने गले में पहन लेना है। जैसे नेकलेस पहना जाता है, आपने ताबीज बंधे हुए देखे भी होंगे। ताबीज को पहनने से ही आप पे अगर असर हो चुका है नजर बद का, वो खत्म हो जाएगी और आइंदा प्रोटेक्शन रहेगी। बड़ा बच्चा, कोई भी, छोटा बड़ा कोई भी हो, इसे पहन सकता है। ये जो आपको नक्श मुबारक नजर आ रहा है, ये इसमें अल्लाह का नक्श कहलाता है। इसको करने का खास तरीका होता है। अगर आप पे जादू या नजर बद है, दोनों सूरतों में किया जा सकता है। और नहूसत है उसके लिए भी थोड़ा सा किसी बर्तन में पानी लें, इस नक्श को नकल करना है, उसमें पानी में इसको डाल दिया जाता है। फिर आपने 333 मरतबा यानी 333 टाइम्स अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इसमें अल्लाह को पढ़ना है और उस पर फूंक मारनी है। आखिर में जब 333 दफ़ा आप पढ़ के फूंक मारने, आपने या अल्लाह या शाफी या काफी या बाकी ये 21 दफ़ा पढ़ना है और उस पर फूंक मारनी है। जिस इंसान को वो पानी पिला दिया जाएगा या खुद पी दिया जाएगा, अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से उस पे हर तरह की जादू, नहूसत और बलाओं से, नजर बद से वो इंसान महफूज हो जाता है, अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। अगर पहले उस पे असर हो चुका है तो अल्लाह के फजल से वो असर ज़ाइल हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। बड़ा ही मुजरब अमल है, कई दफ़ा का आज़म होता है। इसमें अल्लाह का जो नक्श होता है, याद रखिएगा, ये बड़ा ताकतवर होता है। ये हर तरह की प्रोटेक्शन इंसान पे कर देता है। इंसान कभी भी ऐसा नहीं देखा गया कि इस अमल को करे और फिर भी जादू, नजर बद या इस तरह के मामलात में फंसा रहे। ये अमल बड़ा खास होता है। इसको एक दफ़ा नजर बद या जिन का असर हो गया हो, बलाएं चमड़ गई हों, या फिर नखुसत आप पे मुकम्मल तौर पे छा चुकी हो, तो इस अमल को जरूर करना है। इसको आग में जला दिया जाता है। ये फतीला नजर बद की दूर करने और जिन के उतारने के लिए ये फतीला लिख कर जलाए और धुआं इसका नाक मिले, यानी इसका हल्का हल्का जो धुआं होता है वो उस मरीज को सुंघाया जाता है जिस पे असरात हों, चाहे वो जिन्नात के असरात हों, चाहे वो बलाएं हों, चाहे वो नजर बद हो या जादू हो। कोई भी मसला हो, इसका धुआं ऐसा काम करता है कि एक दफा के अमल से कहा जाता है कि इंसान हर तरह के मसले से इंशाल्लाह निकल आता है और प्रोटेक्शन भी हो जाती है। ज़ाहिर बात है, बाद लोग जब जादू करवाते हैं तो वो जादू जिन्नात के जरिए या बुरी मखलूकात के जरिए असरअंदाज होता है। ये अमल जब किया जाता है तो उनका असर खत्म हो जाता है, वो चीजें भागती हैं, आपसे पीछा छुड़ाती हैं। फिर तो इसको जब आप करेंगे इंशाल्लाह आपको 100% फायदा मिलेगा, मुजरब है। इसलिए इस चैनल पे दिया जा रहा है। जिस मरीज को ये सुंघाया जा रहा होता है धुआं,
اس کا بھی باوضو ہونا ضروری ہے، اور جو عمل کر رہا ہوتا ہے اس کا بھی باوضو ہونا ضروری ہے۔ ماہواری میں دونوں اگر ہیں، کوئی بھی ایک ہے یا ان میں سے، تو اس صورت میں عمل نہیں کیا جائے گا، ورنہ فائدہ نہیں ملتا۔ تو یہ بات ذہن میں رکھ کے پھر عمل کیا جائے۔ بعض عملیات ہوتے ہیں مریض جو ہے وہ اگر پاکی ناپاکی کی حالت میں بھی ہو تو عمل کیا جا سکتا ہوتا ہے، لیکن یہ عمل ایسا نہیں ہے، اس میں اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے، تو اس لیے بتانا ضروری ہوتا ہے تاکہ انسان عمل بھی کرے تو فائدہ نہ ملے، پھر وہ بات نہیں ہوتی۔ یہی عمل کئی لوگوں کو آج تک دیا گیا ہے، آسان عمل تھا، تو جس کو دیا گیا اسے فائدہ ملا، تو آپ کو اس لیے میں یہ خط دے رہا ہوں۔ اس کے بارے میں ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیے گا، کیونکہ اس طرح دوسروں کا بھی فائدہ ہو جاتا ہے جب آپ بتاتے ہیں۔ یہ ایک مزید عمل بتا رہا ہوں، واسطے دور ہونے، سحر اور جادو یعنی جادو کے لیے نقش بڑا خاص ہے۔ اس نقش کا پتیلا کر کے جلائے، اس کو آگ میں جلایا جاتا ہے، انشاءاللہ ہر طرح کے جادو سے نجات ملتی ہے۔ بڑا طاقتور یہ بھی عمل ہوتا ہے، اسے بھی آزما کے آپ دیکھیے گا۔ اس کو یہ نہیں ہوتا کہ اس میں کوئی دھواں سونگنا پڑے یا سونکھانا پڑے، جس گھر میں بیٹھ کے مریض کے سامنے عمل کریں گے یہ سب شروع کر دے گا، اتنا ہی کافی ہوتا ہے۔ یہ بڑا خاص عمل ہے، آسان ہے، اس کا بھی میں طریقہ بتاتا ہوں۔ یہ نحوست کے لیے بھی ہے، جادو کے لیے بھی ہے، نظر بد کے لیے بھی ہے، تو کئی اس کے اندر جو ہے وہ خصیصیں ہیں، تو اس لیے یہ بتانا ضروری ہے۔ اس کے بارے میں مکمل تفصیل بتاتا ہوں، اس سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت دی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی ریکویسٹ کی جاتی ہے آپ سے کہ آپ اپنا نام ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں، دعا کریے۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کری ہے، نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کرتے نہیں ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کرتے، سب کی نیکیات پوری کرتے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، اسی طرح دوسرے آپ کے لیے بھی دعا کریں گے، اور یہ ایک خاص سلسلہ بن جاتا ہے، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے لوگوں کے بڑے بڑے بگڑے ہوئے معاملات بھی بغیر عملیات تجویزات کے حل ہوتے دیکھے ہیں۔ تو یہی سلسلہ پہلے قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا گیا تھا، یہاں پہ بھی شروع کیا جا رہا ہے۔ لوگوں کے بہت مسائل اس طرح حل ہوتے تھے، اور بعض لوگ روزانہ اپنا نام صرف دعا کریے اس لیے چھوڑنے آتے تھے کہ ان کے مطابق ان کی زندگی میں اس طرح سکون رہتا ہے۔ تو آپ نے بھی اس عمل کو، یہ طریقے کو ضرور کامیاب کرنا ہے، اور جو دعا میں نام چھوڑتے ہیں دعا کے لیے کمنٹس میں ان کا نام ہماری طرف سے بھی کمنٹس میں جب چھوڑا ہوتا ہے تو جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ جو نقشہ اس کو چمیلی کا تیل لکھ کے دیے میں ڈال دیا جاتا ہے، یعنی تیل میں ڈالنا ہوتا ہے، اور اس تیل کو جلانا ہوتا ہے، یہ تعویذ نہیں جلانا ہوتا۔ سامنے مریض کا بیٹھے ہونا ضروری ہوتا ہے، اگر سارے گھر پہ نظریں بند ہے تو سارے گھر والے اس وقت موجود ہوں گے۔ انشاءاللہ جیسے یہ چراغ جلتا ہے، نحوستیں، بلائیں، جادو، نظریں بد، یہ سب ختم ہو جاتا ہے۔ یہ جمعرات کو بھی کر سکتے ہیں اور عام دنوں میں بھی، لیکن جمعرات کو عمل کرنا زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ باقی آج کا عمل آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کرتے ہیں، ویڈیو لائک کرتے ہیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک ذات کو پورا کرتے۔ آمین یا رب العالمین۔